रमज़ानुल मुबारक का प्यारा महीना है और इस महीने में कुछ मसले ऐसे हैं जो हर साल बड़ी तेज़ी के साथ गर्दिश करते हैं और हमारी आवाम का लाइल्म तबका उन मसाइल में गलत फहमी का शिकार होकर के अपने रोज़े से वो हाथ धो बैठता है और वो ये सोच बैठता है हमारी आवाम का लाइल्म तबका कि हमारा रोज़ा टूट गया, हमारा रोज़ा ख़त्म हो गया और हम एक रोज़े से महरूम हो गए। उन्हीं मसलों में से एक मसला है उल्टी आना हालत रोज़ा में। तो इस मसले को लेकर के हर साल कई मरतबा फ़ोन आ जाते हैं कि मुफ्ती साहब हमने सहरी खाई, उसके बाद सोए और पेट ख़राब हुआ, फ़ौरन हमें उल्टी आ गई। अब हमने जो है खा पी लिया, मतलब पहले रोज़ा तोड़ लेते हैं और उसके बाद फिर फ़ोन करते हैं, बाद में कॉल करते हैं कि हमने खा पी लिया अब तो। हालांकि उल्टी आने के बाद ही कॉल करनी चाहिए, खाने पीने से पहले। तो देखिए उल्टी आने की ये दो सूरतें हैं और दोनों के अहकाम अलग अलग हैं, एक से अहकाम नहीं है कि बिल्कुल एक ही तरह अहकाम है। उल्टी आई तो उसकी दो सूरतें हैं और दोनों के अहकाम अलग हैं। पहली सूरत तो ये है कि उल्टी आई और खुद ब खुद आई। अब चाहे वो उल्टी थोड़ी आई हो, ज़्यादा आई हो, उससे कोई भी मतलब नहीं है। चाहे वो उल्टी मुंह भर आई हो, कै मुंह भर आई हो या मुंह भर ना आई हो, कम आई हो, अगर कै यानी उल्टी खुद ब खुद आई है, रोज़ेदार ने हल्क में हाथ या उंगली डालकर के उल्टी नहीं की है बल्कि खुद ब खुद उल्टी आ गई है। अगर खुद ब खुद उल्टी आई है, खुद ब खुद कै आई है, तो चाहे वो मुंह भर हो या कम हो, बहरहाल उससे रोज़ा नहीं टूटेगा। जो हमारे मुसलमान भाई ये समझते हैं कि उल्टी आई, चाहे थोड़ी आई या ज़्यादा आई, और फ़ौरन रोज़े से अपने हाथ धो बैठते हैं, उल्टी आने के बाद फ़ौरन खा पी लेते हैं या दवाई खा लेते हैं, तो वो रोज़ा खुद तोड़ देते हैं। उल्टी आने से रोज़ा नहीं टूटता है बल्कि वो अपनी एक गलत फहमी की वजह से अपने रोज़े से हाथ धो बैठते हैं और अपने रोज़े को तोड़ देते हैं खुद ब खुद। जबकि मसला ये है कि अगर उल्टी खुद ब खुद आई है, चाहे वो थोड़ी है या ज़्यादा है, उससे रोज़ा नहीं टूटेगा। हाँ, उसमें रोज़ा टूटने की एक सूरत है, वो सूरत ये है कि खुद ब खुद उल्टी आई, चाहे वो थोड़ी आई या ज़्यादा आई, लेकिन उल्टी आने के बाद चने की मिकदार या उससे ज़्यादा उल्टी को वापस निकल गए। जब वापस निकल जाएंगे तो उससे क्या है, रोज़ा टूट जाएगा, बाकी रोज़ा नहीं टूटेगा। अगर खुद ब खुद बीमारी की वजह से उल्टी आई है, दिल मतली हो रहा उसकी वजह से उल्टी आ गई या किसी और वजह से उल्टी आ गई, पेट खराब होने की वजह से, लेकिन वो खुद ब खुद आई है, रोज़ेदार ने हाथ हलक में डाल करके उंगली डाल करके उल्टी नहीं की है बल्कि खुद ब खुद वो उल्टी आ गई है, तो उससे रोज़ा नहीं टूटेगा। और इस गलत फहमी का शिकार नहीं होना चाहिए कि रोज़ा टूट गया, बल्कि रोज़ा नहीं टूटेगा अगर खुद ब खुद उल्टी आई है तो। हाँ, दूसरी सूरत जो है उसमें रोज़ा टूट जाता है। वो दूसरी सूरत ये है कि रोज़ेदार ने हल्क में उंगली डाल करके या हाथ डाल करके हल्क में उल्टी की है, खुद ब खुद उल्टी नहीं आई है बल्कि क्या है, पेट वजनी हो रहा है और तकलीफ सी महसूस हो रही है। अब रोज़ेदार ने क्या किया, हल्क में उंगली डाली या हाथ डाला, उसके बाद उल्टी की। अगर वो उल्टी मुंह भर है तो रोज़ा टूट जाएगा और अगर मुंह भर नहीं है तो रोज़ा नहीं टूटेगा। तो बहरहाल इन तमाम मसलों का जानना निहायत ज़रूरी है। इसमें हमें गलत फहमी का शिकार नहीं होना है कि थोड़ी बहुत उल्टी आई और उसके बाद फ़ौरन हमने खाना पीना शुरू कर दिया, दवाई लेना शुरू कर दी, पता चला कि रोज़े से हम हाथ धो बैठे, जबकि ऐसा नहीं है। मसला वही है जो हमने अभी बयान किया कि अगर खुद ब खुद उल्टी आई है तो चाहे मुंह भर हो या उल्टी थोड़ी हो, बहरहाल उससे रोज़ा नहीं टूटेगा। और अगर हमने हाथ डाल करके हल्क में फिर उल्टी की है, और उसके बाद भी दो सूरतें हैं, हल्क में हाथ डाल करके उल्टी करने की भी दो सूरतें हैं। पहली सूरत तो इसमें यह है कि वो उल्टी इतनी तेजी के साथ और इतनी ज्यादा मिकदार में आई कि मुंह भर आई, फिर रोजा टूट जाएगा। लेकिन अगर हल्क में हाथ डालने के बाद भी उल्टी तो आई मगर मुंह भर नहीं आई बल्कि हल्की फुल्की आई, तो उसके बाद रोजा नहीं टूटेगा, हमारा रोजा बाकी रहेगा।
اور منہ بھر کی کیا تعریف ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، بیان کر دیتا ہوں، جیسے کہ در مختار، رد المختار وغیرہ میں ہے کہ منہ بھر کی فقہائے کرام نے جو تعریف کی ہے وہ یہ تعریف کی ہے کہ الٹی اتنی کثرت کے ساتھ آئے کہ الٹی کرنے والا اس کو روک نہ سکے، اس کا روکنا ممکن نہ ہو، اس کا روکنا بہت مشکل اور دشوار ہو، آسانی کے ساتھ اسے نہ روک سکے، یہ منہ بھر کی تعریف ہے۔ یعنی اگر کسی روزے دار کو الٹی آئی اور وہ الٹی اتنی مقدار میں آئی کہ روزے دار کا اس الٹی کو روکنا بہت دشوار تھا، مشکل تھا، وہ اس کو روک ہی نہیں پایا، تو یہ ہے منہ بھر قے۔ اگر روزے دار نے حلق میں ہاتھ ڈال کر کے الٹی کی ہے اور وہ اتنی مقدار کے ساتھ الٹی آئی ہے کہ اس کو روکنا دشوار ہو گیا، روک نہیں پایا، تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اور اگر ہاتھ ڈالنے کے باوجود بھی الٹی آئی لیکن الٹی تھوڑی آئی، کم آئی، تو روزہ نہیں ٹوٹے گا، روزہ باقی رہے گا۔ اور یہ جو ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے بھی ثابت ہے، سنن ترمذی کی حدیث ہے، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جسے خود بخود الٹی آئی، قے آئی، اس پر روزے کی قضا نہیں، یعنی اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ اور اگر کسی نے حلق میں ہاتھ ڈال کر کے الٹی کی تو اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا، اس پر قضا ہے۔ اور دوسری حدیث میں بھی یہی ہے کہ جس نے حلق میں ہاتھ ڈال کر کے، انگلی ڈال کر کے الٹی کی، اس پر روزے کی قضا ہے، اس کا روزہ ٹوٹ گیا۔ اور جسے خود بخود الٹی آئی اس کا روزہ نہیں ٹوٹا۔ تو یہی دوسرے فقہائے کرام کی کتابوں میں ہے، در مختار، رد المختار، وقار الفتاوی وغیرہ میں، سب میں یہی مسئلہ ہے کہ الٹی سے روزہ اسی وقت ٹوٹے گا جبکہ روزے دار خود حلق میں ہاتھ ڈال کر کے الٹی کرے، اور وہ الٹی بھی اتنی مقدار میں ہو کہ منہ بھر ہو، تب روزہ ٹوٹے گا، ورنہ روزہ نہیں ٹوٹے گا الٹی سے۔ پہلی صورت جو ہے خود بخود الٹی آئی ہے، چاہے تھوڑی ہے یا کم ہے، تب بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ اور اگر حلق میں ہاتھ ڈال کر کے روزے دار نے الٹی کی ہے اور اس میں بھی الٹی اتنی تعداد میں آئی ہے، اتنی زیادہ مقدار میں آئی ہے کہ وہ اس کو روک نہیں پایا، تب کیا ہے، روزے دار کا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اور اس کے بعد جب روزہ ٹوٹ گیا تب کھا پی سکتے ہیں۔ لیکن ہماری عوام میں جو ہے تھوڑی بہت الٹی آئی، ہلکا پھلکا پانی آیا اور فوراً کیا ہے، دوائی کھانا شروع کر دی، کھانا پینا شروع کر دیا، چائے پی لی، ناشتہ کر لیا، اور پھر اس کے بعد مسئلہ معلوم کر رہے ہیں روزہ توڑنے کا۔ تو ایسا نہیں ہے، بلکہ مسئلہ پہلے ہی معلوم کرنا چاہیے۔ ایسا نہیں کہ پہلے طلاق دے دی 3 پھر مسئلہ معلوم کر رہے، نہیں، بلکہ مسئلہ پہلے معلوم کریں تاکہ ہمیں جواب وقت سے پہلے مل جائے اور صحیح جواب ہمیں مل جائے۔ تو بہت سے حضرات تو تھوڑی بہت الٹی آنے کے باوجود ہی خود بخود روزہ توڑ لیتے ہیں، حالانکہ ان کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، لیکن غلط فہمی کا شکار ہیں، فوراً جیسے ہی الٹی آئی روزہ توڑ لیا، کھا پی لیا۔ تو ایسا نہیں کرنا ہے، بلکہ یہی یاد رکھنا ہے اگر الٹی خود بخود آئی ہے تو چاہے جتنی بھی آئی ہو، اس میں تو منہ بھر کی بھی قید نہیں ہے کہ منہ بھر آئی ہے یا کم آئی ہے، بلکہ چاہے جتنی بھی آئی ہو اس میں روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ بس اس میں ایک ہی چیز کا خیال رکھنا ہے کہ جیسے ہی الٹی آئے تو الٹی آنے کے بعد ہمارے حلق میں واپس نہیں جانے پائے، اگر واپس چلی گئی چنے کی مقدار یا اس سے زیادہ تو روزہ ٹوٹ جائے گا، بلکہ جتنی بھی الٹی آئی خود بخود، چاہے تھوڑی آئی زیادہ آئی، اسے ہمیں فوراً باہر انگل دینا ہے، اسے باہر نکال دینا ہے، اسے اندر نہیں لے کر کے جانا ہے، تو ہمارا روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ اور اگر حلق میں ہاتھ ڈال کر کے ہم نے الٹی کی ہے تو اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ منہ بھر ہو، اور منہ بھر کی فقہائے کرام نے تعریف یہی کی ہے کہ وہ اتنی زیادہ تعداد میں ہو کہ اس کو روکنا ممکن نہ ہو، مشکل ہو، دشوار ہو اس کا روکنا، تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔ یہ الٹی کا بالکل آسان اور بہت جو ہے سیدھا سادہ مسئلہ ہے، اسے ہمیں اپنے ذہن میں بٹھا لینا چاہیے، ذہن نشی کر لینا چاہیے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے مولا ہمیں مسائل کی جانکاری حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور صحیح مسئلوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔